औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मसब नवाज़। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल अपना राजड़। दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना ताअत के लिए कुछ कम ना था करो बियाँ। नाज़रीन, आज मैं आपको एक ऐसी शख्सियत से मिलाने जा रहा हूँ जो किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं। हमारे इलाका राजड़ के हाफ़िज़ कुरान हैं। कुरान मजीद की तालीम को घर घर में आम कर रहे हैं। इलाके के इमाम ख़तीब कारी अता मोहम्मद साहब, उनकी ख़ास बात यह है जिस हवाले से आज मैं आप उनसे मुलाकात कराऊँगा, वो राजड़ वेलफेयर फ़ाउंडेशन के नाम से एक फ़ाउंडेशन चला रहे हैं। इलाके के कई घरों को इमदाद फराहम कर चुके हैं। उनकी ख़ास बात यह है कि जब उन्होंने अपने माहौल में ऐसे लोगों को देखा जो कि हक़दार थे, मांगने के काबिल थे, मगर उन्होंने मारे गैरत के किसी के आगे हाथ नहीं फैलाया। जब कारी साहब ने उन्हें देखा तो उनके अंदर खिदमत का जज्बा बढ़ा, तो उन्होंने इस बतौर नाम इंसानियत के उन्होंने उनकी मदद की। और ख़ास उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने हमें इंटरव्यू के लिए टाइम दिया और हम आपकी उनसे मुलाकात कराते हैं। तो हमारे साथ मौजूद हैं हमारे उस्ताद मोहतरम कारी अता मोहम्मद साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कारी साहब क्या हाल है? अल्लाह का शुक्र, आप सुनाएं। ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह जी। बहुत शुक्रिया। तो आज हम आपसे गुफ्तगू भी करेंगे। तो हम आपसे पूछना चाहते हैं कि जब आपने राजड़ वेलफेयर फ़ाउंडेशन का आगाज़ कब से किया? जी, ये मैंने 1 जनवरी 2020 से किया है जी। और ऐसी क्या वजह थी कि आपने राजड़ वेलफेयर फ़ाउंडेशन का आगाज़ करना पड़ गया? जी अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे आगाज़ में आपने मेरा तारुफ़ करवाया, मैं इस काबिल नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने अता फरमाई। मेरा ये काम है कि मैं लोगों घरों में जा जा के कुरान मजीद पढ़ाता हूँ। एक ऐसे घर में मैं गया, उस घर में कैफ़ियत देखी तो मैं बहुत मुतासिर हुआ। मैंने सोचा कि मुझे एक ऐसा प्लेटफार्म खड़ा करना चाहिए जिससे मैं इंसानियत की खिदमत कर सकूँ। और जैसे आप बता रहे हैं ना कि मैं एक ऐसे घर में गया, क्या वो पहले भी अगर गैरत के मारे किसी के हाथ फैलाता था कि नहीं फैलाता? नहीं जी, वो उनका जो एक औरत है उसका शौहर फौत हुआ है, मासूम बच्चे हैं और एक मजदूर बच्चा भी उनका है। वो किसी आगे हाथ नहीं फैलाते, बल्कि जो लोग उनकी इमदाद करते हैं वो ले लेते हैं, बस उसी पे उनका गुजारा चल रहा है। ठीक है बहुत। उसके बाद आपने जो इसकी राजड़ वेलफेयर फ़ाउंडेशन की गुज़िश्ता सूरत हाल रही, उसमें आपका क्या किरदार रहा? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे करीबी दोस्त है, मैंने उससे सलाह मशवरा किया कि यार मैं ये काम करना चाहता हूँ। तो उन्होंने इस मुश्किल वक्त में मेरा बहुत साथ दिया। मैं कंधे से कंधा मिला के खड़े रहे और हर बुरी सूरत हाल में मेरा साथ देते रहे। और आज अल्हम्दुलिल्लाह राजड़ वेलफेयर फ़ाउंडेशन अपने पाँव पे खड़ी हो गई है। ठीक है। अच्छा, उसके बाद जो कोरोना की सूरत हाल रही, उसमें लॉकडाउन रहा। अभी कोरोना की सूरत हाल है, लेकिन उसमें जब लॉकडाउन रहा तो उसमें ये राजड़ वेलफेयर फ़ाउंडेशन का क्या किरदार रहा? जी अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, वैसे जब हमने राजड़ वेलफेयर फ़ाउंडेशन का आगाज़ किया तो हमने स्टार्ट में यही रखा कि हम सिर्फ बेवा औरतें जिनका कमाने वाला कोई नहीं है उनको माहाना राशन मुहैया करेंगे। लेकिन जब लॉकडाउन की सूरत हाल पैदा हुई, मुल्की हालात ख़राब हुए, तो ऐसे लोग जो गरीब तबका था, सजी मजदूरी में गुजारा कर रहा था, वो बेरोज़गार हो गए। तो उसमें हमने ये जो 2-3 महीने लॉकडाउन रहा, उसमें हमने अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह 35 घरों में राशन दिया है। 35 घरों में राशन दिया। उसके बाद आपका एक मुस्तकबिल में क्या इरादा है कि आप राजड़ वेलफेयर फ़ाउंडेशन को किस तरह चलाएँगे? जी अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, इरादे बहुत बड़े नेक हैं और मेरी ये कोशिश है कि राजड़ वेलफेयर फ़ाउंडेशन को मज़ीद आगे बढ़ाया जाए, क्योंकि हमने आगाज़ किया तकरीबन 6 मंथ हो गए हैं हम ये चला रहे हैं। और हम फ़िलहाल यही कर रहे हैं कि गरीब बेवा हकदार लोगों के घर हम राशन भेजते हैं और एक माहाना का राशन भेजते हैं और हर मंथली देते हैं। अब मैंने ये सोचा है कि क्यों ना हम इस काम को आगे बढ़ाया जाएं, और मेरी ये कोशिश है और ज़ाती तौर पे ये कोशिश है कि दोस्तों के तामुन से मैं एक तो ये करूँगा कि जो गरीब बेवा औरतों के बच्चे हैं जो पढ़ना चाहते हैं उनकी मैं फ़ीस अदा करूँगा। और उसके बाद जो गरीब लोग होंगे जिनकी बच्चे की शादी होगी, उनमें से भी इंशाअल्लाह राजड़ वेलफेयर फ़ाउंडेशन अपना हिस्सा डालेगी। उसके बाद अगर कोई गरीब लोग मर गया तो उसकी कफन और तदफीन के लिए भी राजड़ वेलफेयर फ़ाउंडेशन अपना हिस्सा ज़रूर शामिल करेगी। और इसके बाद आपने कोई कारोबार वगैरह के सिलसिले में आपने ऐसे लोगों की मदद करनी है जो अपने पाँव पर खड़ा हो, तो उसके बारे में?
جی بالکل، میری یہی سوچ ہے کہ انشاءاللہ جیسے جیسے فنڈ بڑھے گا، کام آگے بڑھے گا، تو میری ذاتی یہی کوشش ہے کہ انشاءاللہ دوستوں کے تعاون سے میں ایسے لوگوں کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنے کے لیے کوئی روزگار مہیا کروں گا، تاکہ وہ لوگ اپنے کاروبار سٹارٹ کر سکیں، اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو سکیں، اس تاکہ جو یہ مانگنے والا ہے اور کہیں سے آنے والا ہے وہ ذہن ختم ہو جائے۔ اس کے بعد عید قربان کی آمد ہے جیسے کہ آپ کو پتہ ہے، تو اس بارے میں آپ اہل علاقہ کو اور دوسرے تمام سننے والے ہمارے ناظرین کو آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں عید پر؟ جی جس طرح میں نے پہلے عرض کی کہ ہم ماہانہ راشن دیتے ہیں، اور جو راشن کی ترتیب ہے وہ ہم 6 یا 7 ڈیٹ کو دیتے ہیں، لیکن اس دفعہ میں نے سوچا کہ کیونکہ یکم کو عید آ رہی ہے تو انشاءاللہ 27 یا 28 جولائی کو ہم راشن غریب اغدار کو گھروں میں دے دیں گے، اور باقی یہ بھی انشاءاللہ ہے کہ ان لوگوں کو کیش کی صورت میں عید بھی دی جائے گی۔ اور باقی میرا تمام دوستوں کو یہ دعوت ہے، دوستوں کو یہ صلاح مشورہ اور یہ میسیج ہے کہ عید قربانی ہے، مطلب کہ قربان کرنا، تو میں اپنے تمام دوستوں سے یہ گزارش کروں گا کہ اس نیک کام میں اپنے آپ کو قربان کریں، اور انشاءاللہ زیادہ سے زیادہ کوشش کریں کہ لوگوں کی مدد کر سکیں۔ جیسا کہ آپ سن لیا ناظرین کہ قاری صاحب فرما رہے ہیں کہ دوسرا ہم عید پر بھی لوگوں کو کیش دیں گے، تو آپ سے یہ گزارش ہے کہ جتنا ہو سکے راجڑ ویلفیئر فاؤنڈیشن کی امداد کریں، کیونکہ اس میں آپ لوگوں کا یہ ایک نیکی کا کام ہوگا، اور نیکی کام میں جب مدد کریں گے شاید یہ بخشش کا وسیلہ بن جائے گا۔ اچھا، ایک اور سوال رہ گیا ہے کہ اس کی شرائط کیا کیا ہیں؟ جی الحمدللہ ثم الحمدللہ، جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ میں نے جنوری میں کام کا آغاز کیا، اور ایک گھر میں جب مجھے شوق اس کام کا پیدا ہوا تو آغاز اسی سے ہوا کہ ایک گھر میں ٹیوشن پڑھانے گیا۔ ایک اللہ کے نیک بندہ تھا، بہت امیر تھا، انہوں نے بولا کہ قاری صاحب آپ ماشاءاللہ پڑھا رہے ہیں لوگوں کے گھروں میں جا کے، ایک غریب اقدار بچہ ہے اس کو پڑھانا ہے، معذور بچہ ہے، آپ اس کے گھر جائیں اور قرآن مجید پڑھائیں۔ جب میں ان کے گھر گیا تو بہت بری صورتحال دیکھی، وہ بہت ہی غریب لوگ تھے، ان کی کوئی چار دیواری نہیں تھی، کوئی ان کا غسل خانہ نہیں تھا، کوئی واش روم نہیں تھا، ان کے گھر بجلی والا میٹر بھی نہیں تھا۔ تو ایک ماہ میں نے پڑھایا بہت مشکل میں، ان کی ٹوٹل 2 سے 3 چارپائیاں تھی اور ایک ہی کمرہ تھا، کوئی ان کا کچن بھی نہیں تھا۔ تو میں بہت بڑا پریشان ہوا، میں نے دوستوں سے صلاح مشورہ کیا کہ یار اس کا کوئی نہ کوئی حل کرنا ہے۔ تو کچھ میرے دوست سعودی عرب سٹی سے باہر رہتے ہیں، ملک سے باہر رہتے ہیں، اور کچھ اندرون سٹی میں رہتے ہیں، ان سے صلاح مشورہ کیا۔ تو دوستوں نے کہا کہ آپ کام کا آغاز کریں، انشاءاللہ ہر دم ہر وقت ہر پل ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ تو میں نے اللہ کا نام لے کر کام کا آغاز کیا، فنڈ اکٹھا کرنا شروع کیا، اور الحمدللہ ثم الحمدللہ دوستوں کے تعاون سے میں نے ان لوگوں کو 4 دیواری بنا کے دی، اس کے بعد ایک واش روم اٹیچ بنا کے دیا، واش روم اور باتھ روم وغیرہ، اور اس میں معذور بچے کی سیٹ الگ تیار کی اور باقی لیٹرین والی الگ تیار کر کے دی۔ اس کے بعد جب بچت تھا وہ بیچارہ اتنا معذور تھا کہ چل نہیں سکتا تھا، میں نے ایک سرکاری دوست جو کہ سول اسپتال میں ملازم ہیں ان سے بات کی، ان سے گزارش کی، ان سے ملا، ان سے بات چیت کی، تو انہوں نے میرا ساتھ دیا، میں ان کا بہت شکر گزار ہوں۔ اور سرکاری طور پہ ہم نے اس بچے کو ایک ویل چیئر لے کے دی، اور اس کے بعد بچے کا مزدوری سرٹیفکیٹ کی پرابلم تھی تو وہ مزدوری سرٹیفکیٹ بھی بنا کے دیا، اور اب میری کوشش ہے کہ حکومت کی طرف سے کوئی فنڈ آئے تو ہم غریب اس بچے کو ضرور لے کے دیں۔ اور آج کے اس پروگرام میں آپ ہمارے ناظرین کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ جی ناظرین کو یہی پیغام دینا چاہوں گا کہ آپ بھی راجڑ ویلفیئر فاؤنڈیشن کے ساتھ تعاون کریں، اور اپنے دوستوں کو بھی تعاون کی اپیل کریں کہ وہ بھی ہمارا ساتھ دیں، اور خاص کر جو مخیر حضرات ہیں ان سے گزارش ہے کہ آپ بھی زیادہ سے زیادہ راجڑ ویلفیئر فاؤنڈیشن کے ساتھ تعاون کریں تاکہ ہم اس کام کو زیادہ پھیلا سکیں۔ جی ناظرین، آپ نے سن لیا، تو آپ اگر اس کام میں عطیہ کرنا چاہتے ہیں، ڈونیٹ کرنا چاہتے ہیں، تو آپ کو سکرین پر نمبر شو ہو رہا ہے، تو آپ اس سکرین پر نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہ نمبر واٹس ایپ بھی ہے، جو ماہانہ میں جو بھی کارکردگی ہوئی اس سے آپ کو اطلاع کی جائے گی، اور اس کے بعد اگر کوئی ان سے میٹنگ کرنا چاہے تو میٹنگ کا خواہش مند ہے تو وہ بھی ان سے میٹنگ کر سکتا ہے۔ اور اس کے بعد ساتھ آپ کو ایک HBL اکاؤنٹ کا نمبر شو ہو رہا ہے، اس پر بھی آپ اکاؤنٹ میں ڈونیٹ کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین، میرا پیغام میں محبت ہے، جہاں تک پہنچے غنیمت سمجھو، والسلام۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا، اور بیل کے آئیکن پر ضرور کلک کیجئے گا تاکہ ہماری ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے، اور ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک کیجئے گا۔ بہت شکریہ۔ اور مزید یہ کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگے آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹس باکس میں کیجئے گا۔ شکریہ۔